अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुर्तज़ा हुसैन और आप देख रहे हैं मिंगल अब यूट्यूब चैनल। हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी सैयद जावेद शाह साहब और इनसे हम जानेंगे सिंध की सूरत हाल, बिलखसूस शहरी सिंध की सूरत हाल, और उसमें हम MQM पाकिस्तान और MQM लंदन और MQM आफाक अहमद साहब के ग्रुप के ऊपर, महाजर सियासत के ऊपर गुफ्तगू करेंगे जावेद शाह साहब से, और इनके पास जो इत्तलात और जो तज्ज़िया है वो आप तक पहुंचाएंगे। जावेद शाह साहब, अभी अल्ताफ़ हुसैन साहब के एक तवील तरीन इंटरव्यू जो कि उन्होंने वजाहत सईद साहब को दिया, उसके बाद उसके अगले ही दिन एक तवील तरीन इंटरव्यू यानी 1.5 घंटे पर, वो भी मुहित था एजाज़ सैयद साहब जो कि जियो न्यूज़ से वाबस्ता हैं, उनको उनके एक प्रोग्राम टॉक शॉक के अंदर मुस्तफ़ा कमाल साहब का उन्होंने इंटरव्यू किया, और उसमें मुस्तफ़ा कमाल साहब से उनके शुरुआती सियासी दौर से लेकर अब तक के हालात पर गुफ्तगू फरमाई, जिसमें काफ़ी इनकशाफात की, और जिसमें एक चीज़ जो उन्होंने बयान की, उन्होंने कहा कि अल्ताफ़ हुसैन साहब जब पहली दफ़ा बीमार होकर अब्बासी शहीद अस्पताल में दाखिल हुए तो वो बीमार नहीं थे, वो बनकर वहाँ पर दाखिल हुए, वो बिल्कुल सेहतमंद थे, बिल्कुल यानी सेहतमंद थे। बोल रहे सबसे पहली मुलाकात भी मेरी अल्ताफ़ हुसैन साहब से, पहली दफ़ा जो मैं अल्ताफ़ हुसैन साहब से मिला तो वो एक चंद सेकंड की मुलाकात थी, हाथ मिलाता हुआ मैं दूसरे रास्ते से बाहर निकल गया जैसे कि लोगों के लिए हो रहा था। उसके अलावा भी उन्होंने काफ़ी सवालात किए एजाज़ सैयद साहब ने, और बड़े कड़वे और कड़े सवालात किए जिसका मुस्तफ़ा कमाल साहब ने जवाब दिए। यकीनन आपकी भी नज़र से और समातों से वो इंटरव्यू गुजरा होगा, आप कैसे देख रहे हैं उस तमाम मामले को? मुस्तफ़ा कमाल का ये जो एजाज़ सैयद ने इंटरव्यू लिया, ये मैंने पूरा देखा, और उसमें बाकायदा उन्होंने अपना पूरा यानी कि बायोडाटा बता दिया और किस तरह उन्होंने सियासत का आगाज़ किया। और एजाज़ सैयद भी एक कहना मच सहाफ़ी हैं, तो उन्होंने बड़ा अच्छा उसके सवाल जवाब किए। तो मुस्तफ़ा कमाल ने ये बताया कि मुस्तफ़ा कमाल की पहली मुलाकात जो बाज़ाब्ता तौर पे जिसको कहते हैं, वो जो मेयर के लिए जब इनको नामजद किया था नाजिम कराची की, तो उस लिए लंदन जाके हुई थी जब इंटरव्यू हो रहे थे। जी हाँ। उससे पहले यानी कि मुस्तफ़ा कमाल ने खुद बताया कि वो एक छोटी पोस्टों पर भी काम करते रहे, और हम अपने जो हुक्म होता था वो हम उस पर अमल दरामद करते थे, यानी कि इनका ज़्यादा अल्ताफ़ हुसैन की ये उस करीबी उसमें नहीं थे। जी हाँ, बिल्कुल बिल्कुल निचले उससे उन्होंने वो 90 की एक्सचेंज में काम करते। तो ये मुख्तलिफ जगहों में काम करते रहे, फिर इनको मीडिया सेल में उधर लगा दिया 90 पे, तो उसमें ये काम करते रहते। तो बहरहाल इनकी कारकर्दगी एक्टिव थे, इन्होंने अपना किरदार अदा किया था, पढ़ाई लिखाई में भी अच्छे थे, इनके वालिद साहब भी इनको अच्छी तालीम दिलाई थी। तो इस हवाले से इनको ये उस ज़माने में ये पता नहीं होता था कि कल क्या किसको मिलने वाला है। इनके जैसे इंटरव्यू हो रहे हैं किसी के, फिर एक दूसरी सतह पे, फिर एक लोकल राब्ता कमेटी लेती थी, फिर एक सेक्टर लेता था, फिर वो बोलते थे 4 आदमी हमें चाहिए जनाब मेयर के लिए, तो 4 आदमियों का नाम चले गए, चारों के इंटरव्यू हो रहे हैं। इसी तरीके के इनके भी इंटरव्यू करते, तो उन्होंने अपने एक शेर हासिल इंटरव्यू में बड़ी बातें कहीं, अपनी पूरी तफसीलात बताई। तो बहरहाल अल्ताफ़ हुसैन से ज़्यादा करीब नहीं थे, और अपने यानी कि बाद में ये रहनुमा बने, और बाद में जब ये करीब हुए अल्ताफ़ हुसैन से, फिर आप दुनिया ने देखा कि जब इनको अल्ताफ़ हुसैन की आशीर्वाद से परवेज़ मुशर्रफ के दौर में ये मेयर बन गए के, बड़े अच्छे इन्होंने काम किए, उसमें माली मदद भी थी हुकूमत की तरफ से, और अल्ताफ़ हुसैन की आशीर्वाद भी आ रही थी। अच्छा जावेद साहब, यहाँ बड़े ही कड़े और हमेशा से ही बहुत ही सख्त अल्फाज में अल्ताफ़ हुसैन साहब के लिए गुफ्तगू करते रहे, जबकि माजी में अल्ताफ़ हुसैन साहब को डिफेंड भी करते रहे जब तक MQM से वाबस्ता थे मुस्तफ़ा कमाल साहब। लेकिन अब जब से इन्होंने अलहदगी इख्तियार की और ये दोबारा से सियासत में आए, इन्होंने PSP बनाई, पहले तो MQM पाकिस्तान को बुरा भला कहते रहे और महाजर सियासत दफन करने की बातें करते रहे, उसके बाद जो है ख़ुद MQM पाकिस्तान में ही शामिल हो गए, और उस मुसलसल उस वक्त से ये अल्ताफ़ हुसैन साहब के लिए बड़े ही सख्त अल्फाज में गुफ्तगू करते हैं। तो आप इसको कैसे, और इंटरव्यू के दौरान भी जो भी सवालात अल्ताफ़ हुसैन साहब से मुताल्लिक हुए तो उन्होंने बिल्कुल वही के ड्रंक होते थे और ऑर्डर इस तरह के दे देते थे और ये, और तो उन्होंने इसी तरह की गुफ्तगू की है। आप इसकी क्या कोई ख़ास वजह आप देख रहे हैं जो इतने शदीद इख्तलाफात मुस्तफ़ा कमाल साहब
کہ الطاف حسین صاحب سے ہوئے. آپ یہ کیسے دیکھ رہے ہیں معاملہ؟ اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان میں حالات اتنے خراب ہو گئے تھے. ایم کیو ایم جو تھی پاکستان کی رابطہ کمیٹی، جب الطاف حسین جام صادق کے دور میں نکل گئے پاکستان سے، تو اس کے بعد ان کی گرفت کمزور پڑ گئی. جب سے یہ نوٹوں کے چکر میں پڑے، میں کھلے الفاظ میں کہوں، یہ ایم کیو ایم والے لوگ رابطہ کمیٹی کے کراچی کے وہ بڑے بڑے لینڈ گریبنگ پتہ نہیں کیا نہیں، تو اس کے بعد جب یہ اطلاعات ان کے پاس پہنچتی تھی تو لازمی ان کو بڑی تکلیف ہوتی. تو اس پہ الطاف حسین کو وہاں اتنی پرابلم ہوتی تھی یہ سب خبریں سن کے. بہرحال الطاف حسین سب کچھ ہیں، پارٹی بنانے والے وہ ہیں، تو ان کو یہ غم ہوتا تھا کہ یار جناب میرے جو کارکنان ہیں، یعنی کہ جن کے حقوق کے لیے میں نے آواز بلند کی، وہ تو پس پش رہ گئی ان کی ساری، یہ لوگ لگ گئے اپنے دھندے میں. اس طریقے سے الطاف حسین کی بھی کوئی ایسی پوزیشن ان کی ہو گئی تھی بیماریوں کے باعث، اس طرح کے. پھر ان کے گھریلو زندگی میں بھی وہاں ایک وہ آیا، لازمی اس کے اثرات مرتب ہوتے ہیں آدمی کے ذہن پہ. تو وہ اس حوالے سے پریشان. ایک پارٹی کا بھی وہاں پاکستان سے اچھی اطلاعات نہیں آتی تھی، بلکہ یہاں تک ہوتا تھا کہ رات کو کوئی جلسہ کیا، 3 بجے انہوں نے کہا پریس کانفرنس کر دی، پھر 3 بجے انہوں نے منع کر دی، جس کو مصطفیٰ کمال نے کہا کہ وہ ڈرنک کر کے کرتے تھے یا فلانا. تو اس طریقے کی باتیں ان پر ڈالی گئیں، تو اس طریقے کی پاکستان میں پھیلائی گئیں. تو لازمی یہاں بھی ایک گروپ الطاف حسین کے چاہنے والے کارکنان کا تھا، ایک یہ ایم این ایس تھے، ایم پی ایس تھے، جو بظاہر تو اس پارٹی سے جو بھی اقتدار لڑے رہتے تھے، مگر در پردہ وہ اس سے اپنے فوائد لیتے تھے، مالی مفادات کے تحت فائدے لیتے رہے. بڑے بڑے آج آپ کو نظر آئیں گے جو چھوٹی پوزیشن میں تھی، ایک معمولی کونسلر، وہ بڑے بڑے وہ کینیڈا امریکہ میں رہ رہے ہیں، وہ ٹاؤن ناظم کینیڈا امریکہ میں، ان کی پوری فیملیاں منتقل ہو گئی ہیں، میں جانتا ہوں. تو یہ سب چیزیں ہیں. تو بہرحال یہ ایم کیو کا یہ تو مزاج نہیں تھا. لازمی ایم کیو کی پھر ایسی سوچ آ گئی، پھر مہاجروں پہ ہی اپنے ظلم و ستم شروع کر دیے انہوں نے. سیکٹر میں بلا بلا کے ان کو پیٹا جاتا تھا، مہاجروں کو بلا بلا کے، کسی کے گھر کا کوئی معاملہ ہے اس کو بلا لیا کہ سیکٹر میں بلا کے. تو الطاف حسین تو یہاں نہیں تھے. تو ایسی طرح کے اقدامات کیے جس سے پارٹی کی بدنامی ہوئی. پارٹی کو یعنی کہ ووٹ تو مل جاتا تھا گن پوائنٹ پہ، جو اس طریقے کے معاملات چل رہے تھے اس زمانے میں. تو اب جو ووٹ ملے گا ان کو، یہ پیور ملے گا. یعنی کہ اس صورتحال میں ماضی میں یہ سب اضطرابی کیفیت میں ان کو مبتلا کر دیا تھا، سیاسی طور پر ان کو بڑا دھچکا لگا. تو اس بنیاد پہ یہ سب واقعات ہوتے ہیں. اچھا جاوید صاحب، یہاں اگر ہم دوسری طرف اگر ہم دیکھیں تو ایم کیو ایم حقیقی کے جو چیئرمین ہیں آفاق احمد صاحب، ان کا اور ایم کیو ایم پاکستان کا بالکل اس وقت جیسے دوسرے الفاظوں میں کہہ لیں 36 کا جو ہے وہ آنکڑا ہمیں نظر آ رہا ہے. جلسوں میں، تقریروں میں، پریس کانفرنس، کنونشن، جہاں بھی ہو مصطفیٰ کمال صاحب اور ان کے جو متعلقہ لوگ ہیں ان کی جانب سے آفاق احمد صاحب کے اوپر، اور آفاق احمد صاحب جہاں بھی پریس کانفرنس، جلسہ، جلوس جو بھی ہو وہاں سے ان کی جانب گولہ باری کی جاتی ہے. اور آفاق احمد صاحب کی کافی جلسوں اور کلپس میں وہ ان باتوں کو دہراتے ہیں کہ کس طرح سے الطاف حسین صاحب نے ان لوگوں کو زمین سے ایک کنکر کی طرح اٹھا کر ایک ہیرا کی طرح تراش دیا، اور آج یہ لوگ ان سے منحرف ہو گئے. تو جو اپنے باپ کا نہیں، وہی جو جملہ ایک مشہور ہے آفاق احمد صاحب جو دہراتے رہتے ہیں. تو اس طرح کی باتیں بھی سامنے آئیں، اور انہوں نے اپنے ایک جلسے میں یہاں تک بھی لوگوں کو یاد دلایا جلسے کے جو سامعین تھے کہ ماضی میں جو ہے ایم کیو ایم پاکستان کے چند رہنما، جن کا میں نام تو یہاں نہیں لوں گا، لیکن ان کی جانب سے جو ہے الطاف حسین صاحب کو خطابات سے نوازا گیا، اور بھی بہت کچھ آفاق احمد صاحب نے یاد دلایا ہے ان لوگوں کو. آپ کیسے دیکھ رہے ہیں آفاق احمد صاحب کی بڑھتی ہوئی قربت الطاف حسین صاحب سے، اور ان کے ساتھ ایم کیو ایم پاکستان کے ساتھ بڑھتے ہوئے خلیج؟ اصل میں بات دراصل یہ ہے کہ آفاق احمد کے حوالے سے آج تک الطاف حسین نے، آفاق احمد نے تو یہاں سے کچھ ان کے بارے میں بیانات بھی دیے، مثبت بیانات بھی دیے. سب سے پہلے اختلاف ہی آفاق اور عامر سے ہوا. آج پچھلے جو گزشتہ دنوں جو کل جو انٹرویو ہوا تھا سعید کا، اس میں بھی انہوں نے کہا کہ یہ لوگ ایجنسی کے ایجنٹ بن گئے تھے اور یہ ہو گیا تھا فلانا. تو ان کے بارے میں ایک اظہار خیال کیا قائد تحریک نے الطاف حسین. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ الطاف حسین نے ابھی تک کوئی ایسا بیان آج کی ڈیٹ تک آفاق احمد یا ایم کیو ایم حقیقی کے بارے میں نہیں دیا
या ऐसा ये कि भाई कोई ग्रीन सिग्नल जिसको कहते हैं, अभी तक ऐसा आज तक तो नहीं हुआ। मगर सियासत में मैंने कहा कोई बात खारिज इम्कान नहीं, तो खारिज इम्कान नहीं तो उसमें ये है कि MQ हकीकी कल किस हो सकता है, आप कह रहे हैं मुस्तफा कमाल के साथ, ये नहीं तो हो सकता है कल MQ पाकिस्तान के साथ कहीं सीट एडजस्टमेंट हो जाए, पीपल्स पार्टी मध्य मुकाबिल हो या PTI हो कोई दूसरी पार्टी, तो इनके साथ तो ये कराची में ये भी चलेगा। तो इस तरीके की सूरत हाल MQ हकीकी ने भी कहा है कि हम भारी तादाद में सीटें अपने निकालेंगे और वाज़े अक्सरियत से जीतेंगे। उनको ये उम्मीद हो गई है, उनके लोगों के राब्ते चल रहे हैं। अब ये किस हद तक हो कि MQ हकीकी को भी पहले यही कहा जाता कि जनाब एजेंसी की बनाई है, आज MQ पाकिस्तान को भी यही कहा जाता है, जो अल्ताफ़ हुसैन भी कहते हैं कि इनको एजेंसी। भाई MQ पाकिस्तान, MQ हकीकी हो या कोई और भी जमात हो, पाकिस्तान में इस वक्त सियासत कर रहे हैं, तो लाजमी कराची की सतह पर ये सियासत कर रहे हैं और सियासत में अवामी वोट डालने आएंगे। तो अवाम जब वोट डालने आएंगे तो ये पता चल जाएगा कि किसकी किसको कितनी हिमायत है इस वक्त। तो ये काम भी देखा जाएगा उनका माजी का, और आगे वाले दिनों में कौम परस्ती की बुनियाद पे वोट पड़ना ये भी अब बड़ा मुश्किल नज़र आ रहा है मुझे, क्योंकि कौम परस्ती की सियासत जो है दम तोड़ सी नज़र आ रही है। वहाँ GS के हैं लोग, वहाँ उनकी भी कोई वोट नहीं पड़ता कौम परस्ती के। इस वक्त MQ कौम परस्ती के हवाले से थी तो MQ के कायद वहाँ हैं, तो अगर उन्होंने पार्टिसिपेट किया पाकिस्तान में, उनको इजाज़त मिल जाती है या किसी भी जमात की उन्होंने हिमायत की, तो मैं ये समझता हूँ किसी हद तक वो झाड़ू फेरने में कामयाब हो जाएंगे, यानी क्लीन स्वीप कर देंगे। आप समझते हैं पाकिस्तानी सियासत में सिंध बिलखसूस जिस पार्टी की वो हिमायत करेंगे वो सीटें बहुत ज़्यादा ले लेगी, या उनके कैंडिडेट जिसकी वो हिमायत करेंगे, या अगर उनको खुद वो पाकिस्तान आ जाते हैं फिर तो समझ लो एक झाड़ू फिर जाती है। नाज़रीन, जावेद शाह साहब का तबसरा और तज़किया आपने जाना, और आने वाला वक्त साबित करेगा कि झाड़ू अल्ताफ़ हुसैन साहब खुद आके फेरेंगे या वो किसी की हिमायत करके झाड़ू फिरवाएंगे। हम आपसे दरख्वास्त करेंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा तादाद में हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को शेयर करें, लाइक करें और अपने कमेंट से आगाह कीजिए। आपसे ज़्यादा चाहेंगे। अल्लाह निगहबान।